जुलूस मोहम्मदी निकल रहा है। कुछ नौजवान लफंगे टाइप के वो निकले साहब गुलाम नबी बन के, हरी पट्टी बांध ली यहां सर से, रिबिन लपेट लिए सर से, और नारे लगाते हुए उल्टे सीधे जब चले, जिस मकान पे लड़की है छत पे खड़ी है, बेटा हटा दो ना मोबाइल यार वहां से, छत पे लड़कियां खड़ी है, औरतें खड़ी है, सुन लियो मेरी बात, औरतें खड़ी है, आदमी नहीं तेरी मेरी बहन बेटियां खड़ी है, बस इनकी रगों में शैतान दौड़ता है। नारा किसका लगा रहा है? ये है मेरे नबी की शान, बच्चा बच्चा कुर्बान, और ऊपर को देख रहा हाथ पांव फेंक रहा, ऊपर को देख रहा हाथ पांव कूद रहा, नाच रहा। ईमान से बताओ ये नबी की मोहब्बत में कूद रहा है, ये इनकी रगों में शैतान दौड़ बिगाड़ दिया। डीजो के साथ जुलूस निकलता है और ऐसी ऐसी नात पढ़ दी गई है बिल्कुल जैसे गाना गाया जा रहा, बिल्कुल गाने के ढंग पे नात। शराब जब हराम हुई थी ना जी तो नबी ने वो बर्तन भी फिकवा दिए थे जिनसे शराब पी जाती थी, अलग होते थे बर्तन, ताकि इनको शराब की याद ना आ जाए। और आज नाते, कुछ शायर नाते पढ़ के गानों की, मैंने ऐसे देखा लड़के यूं करते, ऐसे करते, तोबा तोबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अगर मेरी बात गलत हो तो वापस करो। बेशक नात, वो सोड़ा आया और सोड़ा कहते नहीं कहते, इतना डीजा, इतना वो बचता है, लड़के रिबिन लेके झंडिए लेके डीसीएम के ऊपर जुलूस मोहम्मदी में डांस कर रहा है। तुम्हारा दीन मजहब यही था? औलाद किसकी कटी है? भांजे किसके कटे करबला में? भतीजे किसके गए? यार हम इतनी नस्लों के बाद सैयद है, लोग हमारे हाथ चूम रहे, वो तो डायरेक्ट हुसैन पाक के बेटे थे, उनका मकाम क्या था हजरत? बेशक कोई देखे तो देखे औलाद, दीन को बचा दिया। आज हुसैन पाक खुश हो रहे होंगे, यार हमारा खानदान कटा, इन्हें मजा आ रहा। एक मर्तबा ठंडे दिमाग से अगर सोच लो, मेरे नबी ने अबू बकर सिद्दीक से कहा था, अबू बकर तुम जन्नती हो। बेशक हो गए जन्नती। उमर तुम जन्नती हो, उस्मान गनी तुम जन्नती, मौला अली तुम जन्नती हो। 10 सहाबा को वहीं पे कह दिया तुम जन्नती तुम जन्नती, बेशक जिनको अशरे मुबश्शरा कहते हैं। और नबी को जब जब जिसकी बात अच्छी लगती रही, नबी फरमाते गए। तो अब जब जन्नती हो गए तो अब नमाज की जरूरत कहां रही, रोजे की जरूरत कहां रही? हजरत अबू बकर सिद्दीक की नबी के फरमान के बाद कोई माई का लाल दिखा देगा कि उसके बाद भी अगर एक टाइम की नमाज छूटी? जी बेशक। हजरत उमर की छूटी, हजरत उस्मान गनी मौला अली की छूटी। नमाज का कोई पैगाम नहीं, नमाज की कोई बात नहीं। मैं तो ये कहता हूं, जब तक नमाज का पाबंद नहीं होगा उस वक्त तक वली हो ही नहीं सकता। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। पूरी हिस्ट्री उठा के देख लो, मेरे नबी से लेकर के गरीब नवाज तक और अब के वलियों तक, एक भी ऐसा नहीं है जो बेनमाजी हो। बेशक। गुंडे कहीं के उस पे बैठ गए मजारों पे बेनमाजी। एक तो हजरत दिल पिघल गया, मालूम है वो आता है गांजा और चरस और नशे की क्या क्या चीज होती, सुल्फा, बस वो ऐसे करके मला या जो भी तरीका उसका चिलम में रखा और मारा, ऐसे पी को धुआं छोड़ा और धुएं पे कह रहा हक अली हक अली हक अली, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तबीयत ये चाहती है ना, अगर इनके बाप का मामला होता तो मैं कहता, हजरत अली क्या फरमाते सुनो, कुरान शरीफ जाकर उठा के देखो, दूसरा सिपारा, ये लोग हैं, वयसअलूनका अनिल खमरी वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर। पूछो इनसे कुरान की आयत है कि नहीं, दूसरे सिपारे की। इसकी शान नुजूल में कुरान शरीफ के सफ़े पर लिखा हुआ है, हजरत अली खुद फरमाते हैं
کیا واقعہ؟ حضرت علی فرماتے ہیں اگر کہیں تالاب ہو اور اس تالاب میں شراب کے چند قطرے ڈال دیے جائیں اور وہ تالاب کا پانی زمین میں خشک ہو جائے، اس زمین میں گھاس جمائے، اس گھاس کو میری بکریاں کھا لیں، علی فرماتے علی وہ ہے کہ اپنی بکریوں کا دودھ بھی نہیں پیے. بے شک بے شک بے شک. اور تو کہاں جا پی کے حق علی کر رہا؟ اتنا مارا جائے گا اس مسنڈے کو، تب مارا جائے گا، پہلے انہیں چور چور کر دیا جائے گا. اور یہ لوگ کیا بدزن کرتے ہیں نا، بولے رہے نماز پڑھنے سے سب کچھ تھوڑی ملتا ہے، یہ سب ان سے دور رہا، بس یہی انہی کے یہاں رہتے رہو، بس سلپا پیتے رہو، بس ہمارا ہاتھ پکڑ لو، جنت تمہارے ابا کی. پہلے تو جائیے جنت میں، تیرے ابا کی دو بتا. یار مذاق بنا کے رکھ دیا، ٹھٹا بنا کے رکھ دیا ہے. میں نے مثال دودھ والی دی تھی. ایک ایک چیز، محرم شریف، یار ہر آدمی کے آنسو آنا چاہیے تھے. 10 محرم ہوتی ہے کربلا میں، کیا ہوا تھا یہ تو سب کو معلوم ہے. امام حسین نبی کے اتنے چہیتے، میرے نبی نماز پڑھ رہے ہیں، حسین پیٹ پہ بیٹھ گئے، نبی نے سجدے سر ہی نہیں اٹھایا. آدمی اتنا اونچا ہوتا ہے، حسین اگر گر بھی جاتے ہاتھ پاؤں تھوڑی ٹوٹتے، سجدے میں اتنے اونچا ہوں گے، اگر اٹھ جاتے تو گر جاتے، ہاتھ پاؤں تھوڑی ٹوٹتے. مگر محبت دکھا دی، دیکھو میں کتنی محبت کرتا ہوں. جمعے کے دن اگر امام خطبہ پڑھتے ہو، جائز کام کرنا بھی ان کے لیے جائز نہیں، کوئی کام نہیں کریں گے، خطبہ پڑھیں گے، خطبہ نہیں چھوڑیں گے. لیکن حسین پاک وہاں گر گئے، نبی نے خطبہ چھوڑ دیا، جا کے حسین کو اٹھایا. حسین پاک 10 محرم کو کربلا شریف میں لیٹے تھے، شہید ہوئے. حضرت علی کے ایک بیٹے اور جن کا نام حضرت عباس، ان کے بازو کٹ گئے، وہ بھی شہید ہوئے، لیٹے تھے. حضرت امام حسن کے بیٹے جن کا نام حضرت قاسم، ان کو شہید کیا. ظالموں نے ان کی لاش پہ گھوڑے دوڑا دوڑا کے لاش کے ٹکڑے کر دیے، ان کو ایک دوپٹے میں باندھ کے ان کی لاش کو رکھا گیا تھا، وہ وہاں پہ تھے. حضرت امام حسین کے سگے بھانجے جن کا نام اون و محمد تھا، وہ بھی شہید وہیں ہوئے، لیٹے تھے. حضرت امام حسین کے 6 مہینے کے بچے خوبصورت جواب کے حضرت علی اصغر، وہ بھی شہید ہوئے، ریت پہ لیٹے. یہ سید زادے جن کا ذکر قرآن میں ہے، جن کا ذکر حدیثوں میں ہے، سمجھے، اور جن پہ اگر درود نہ پڑھو تمہاری نماز مکمل نہ ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. یہ وہ لوگ، حضرت سکینہ رو رہی ہے، آنکھوں میں آنسو، میرے بابا، بابا، بابا کہاں ہے، بابا کہاں ہے، تلاش رہی ہے، میرے بابا کہاں ہے. پھپھو کا دامن پکڑے، کہاں بابا. اب پھپھو کیسے بتائیں بیٹا تمہارے باپ شہید ہو گئے. کہا تمہارے نانا کے دین کو زندہ کرنے گئے تو وہ کامیاب ہو گئے. اب بھی تسلی دے رہے. ایک ظالم نے تھپڑ مارا تھا منہ پہ، حسین کی سگی بیٹی کے منہ پہ. تمہارے اگر تھپڑ مار دینا کوئی، زمین بیچ دو گے، تھانے کچہری لگا دو گے. بے شک. تھپڑ مارا امام زین العابدین حسین پاک کے سگے بیٹے، یا گریبان پکڑ کے کھینچ لیا، اتنے کوڑے مارے، اتنے کوڑے، جگہ جگہ سے جبہ پھٹ گیا، خون چھنکنے لگا، خون. یہ عالم تھا. 10 محرم کو کربلا میں سید زادیوں کے خیمے میں آگ لگا دی، جن کی پاکی کے بارے میں قرآن کی آیت ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. مجھے بتاؤ کہ قرآن کا کوئی لفظ غلط ہو سکتا؟ یہ ساری چیز ہاتھ باندھ دیے، کسی کا آگے کو، کسی کے پیچھے کو، 2 3 کو اکٹھا کر کے ان کے ہاتھ باندھ دی. وہ سید زادیاں، وہ سید زادیاں، وہ سید زادیاں. آج ہی ہم سے اتنی محبت، دعا کے لیے گئے رہے، ان کے گھر پہ میں تھا تو یار آنکھوں میں 1400 سال پہ ڈائریکٹ وہ تو حضرت علی کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. بے شک. حضرت علی کے 10 محرم کو یہ ہوا، اور جیسے نا اہلوں کے ہاتھ میں آیا، تمہارے یہاں بھی 10 محرم کو کربلا ہوتی، کیا ہوتا ہے؟ 10 لڑکیوں کی عزت پہ ہاتھ ڈل جاتا. گنڈے لڑکے لڑکیاں آپس میں موبائل کے ذریعے ملنے جا رہے ہیں. کربلا اسی لیے تھی. کربلا میں یہی ہوا، کوئی ٹوکنے والا نہیں، کوئی کہنے والا نہیں. تمہارے یہاں جلیبی ٹوٹ رہی ہے کربلا میں، کھلونوں کی دکانیں ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو کاندھے بٹھا کے، جیسے کسی کا ابا کی شادی ہوئی ہے آج کے دن،
کیا ہوا 10 محرم کو؟ جھولے جھولے جا رہے ہیں، جوان بیٹیاں جا رہی ہیں، جوان بیٹی میک اپ کر کے جا رہی ہے۔ مسجد میں جانا جائز نہیں ہے، تو کربلا میں میلے میں جانا کون جائز کرے گا؟ بے شک یہ کون بتائے گا؟ لیکن سنو، 10 محرم کو کیا ہوا تھا، اور تمہاری اولاد کیا کر رہی ہے، ہماری اولاد کیا کر رہی ہے، ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں، تمہارے بچے کیا کر رہے ہیں۔ کوئی ہندو گلا نہیں کاٹ رہا، کوئی دوسرا نہیں ستا رہا، ہمیں کوئی اور نہیں رلا رہا، ہمیں اپنے رلا رہے، اپنے رلا رہے، اپنے رلا رہے۔ 10 محرم کو کربلا میں نبی کے بچوں نے دین کو بچایا تھا، اور ہمارے بچے اپنی عزتیں نیلام کر۔ کیا بات ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ جھگڑے پہ جھگڑے، جھگڑے پہ جھگڑے، بے شک۔ کیوں نا اہلوں کے ہاتھ میں گیا یہ؟ اب فتوے نکلیں گے، کوئی کہہ رہا ہے محرم جائز ہے، کوئی کہہ رہا ہے ناجائز ہے، کوئی کہہ رہا ہے اتنا جائز، کوئی کہہ رہا ہے اتنا جائز، کوئی کہہ رہا ہے ڈھول جائز، کوئی کہہ رہا ہے ناجائز۔ دماغ سے کچھ سوچو۔ اگر امام حسین پاک کا کوئی روزہ بنائے، کربلا معلی کا نقشہ بنائے تو جائز ہے۔ بے شک، سمجھ رہے ہیں میری بات؟ جی جی۔ لیکن حالات بگاڑ دیے، کون کہے گا، کون بولے گا؟ یہ ہمارے اللہ مولانا افسر صاحب آ گئے، یہ محنتیں رہتی ہیں، کاوش ہے، مگر پھر میں کہہ کر کے کیسے تشریف رکھیں، ان کی ذمہ داریاں رہتی ہیں میزبانی کا حق ادا کر رہے ہیں، مہمانوں کو ودا کرنے میں۔ لیکن توجہ رکھو یار، 10 محرم کو ایمانداری سے بتاؤ، کون سوچے گا یار کیا ہوا تھا؟ بے شک۔ عزتیں لوٹی تھی، اور وہ بھی ہماری بہن بیٹیوں کی۔ گاؤں میں نا کہیں کہیں کربلا ندی کے کنارے ہوتی ہے، گنے کے کھیت ہوتے، اتنا کھچڑ کٹا ہوا ہوتا ہے، مجھے میک پہ بیان کرنے میں شرم آتی ہے، جی جی، تم سب جانتے ہو۔ ایسے حالات، نازک حالات، وجہ کیا؟ کار اس کے ہاتھ میں دے دی جو چلانا نہیں جانتا، اندھے کے ہاتھ میں قلم دے دیا جو لکھنا نہیں جانتا، لنگڑے کے ہاتھ میں، سمجھے، لنگڑے کے ہاتھ میں بھاگنے کی باغ ڈور دے دی جس سے چلا نہیں جاتا، بغیر ہاتھ والے کے، ہاتھ کٹے کے ہاتھ میں تلوار دے رہے ہو کہ لے جنگ کر لے۔ ہم سے بڑا بے وقوف کون ہوگا؟ سمجھنا پڑے گا، ابھی ٹائم دور نہیں، ایک ایک چیز کو اٹھا اٹھا کر کے دیکھیے گا۔ ضرورت پھر مدرسوں کی، ضرورت پھر یہ عالم بنے، ماں کے پیٹ سے پیدا عالم نہیں ہوئے، میں عالم بنا ماں کے پیٹ سے نہیں، یہ جتنے پڑھے، جتنے پڑھے، غریب نواز، غوث پاک، جس کو بھی اگر جو عالم ہے اس کو بتا دو، اگر مادرزاد ولی ہے وہ بات الگ ہے، اگر جس نے فضیلت کی ڈگری حاصل کیا یا علم لدنی ہے وہ بات الگ ہے، اتنا عمل ہی نہیں رہا، اتنا کوئی صاحب نظر ہی نہیں رہا اس دور میں جو علم لدنی آئے گا، جہاں پر راستے، جہاں پر ساری چیزیں، جہاں سے برکتیں، فیضان ملنے کا راستہ تھا، وہاں تم نے غنڈے بٹھا رکھے، وہ مجابر بٹھا رکھے، کوئی شیخ چلی کو بلا رہا۔ تمہیں معلوم ہے اعلیٰ حضرت کا کتنا چرچا ہوا، اعلیٰ حضرت اتنے بڑے مفتی تھے، اتنے بڑے مفتی، اتنے بڑے، 13 سال کی عمر میں فتویٰ لکھنا شروع کر دیا تھا، مگر کیوں ایک خانقاہ میں جا کے ان کے باپ نے ڈال دیا؟ کیا بات، سبحان اللہ، کیوں خانقاہ میں ان کے باپ نے ڈال دیا؟ جاؤ ماریرا شریف، روشنی ملے گی، جی جی، روشنی ملے گی۔ ان کے باپ بھی مفتی تھے، مفتی نقی علی خان، اپنے بیٹے کو لیا، جاؤ ماریرا شریف، سید آل رسول برکات کے قدموں پہ ڈال دیا کہ حضور ان کا سلسلہ بڑے پیر سے جوڑ دیجئے۔ جی، یہ بلب جلانے کے لیے اسے جہاں سے لائٹ آ رہی ہے وہاں کنیکشن کرنا پڑے گا، جی جی، ورنہ یہ 50,000 کی ہو تب بھی نہیں جلے گی، یہ کتنی قیمتی ہو نہیں جلے۔ اس کا روشنی کے لیے کیا کرنا پڑے گا بولو؟ کنیکشن سارے کاٹ دیے، ختم کر دیے، ساری چیزیں ختم۔ یہی میں بتا رہا تھا، جس کی اگر باغ ڈور شریعت میں اگر جب بھی طبیعت ملائی گئی ہے تبھی بگاڑ ہوا۔ جی، سبحان اللہ، ایک چیز نہیں، کسی بھی چیز کو آپ اٹھا کر کے دیکھ لیے،
किसी भी चीज को। अब अगर ये जल से चलाना जानते मान लो, और कमेटी वाले नौजवान दो एक आ जाएंगे, नहीं हजरत ऐसे नहीं ऐसे होगा, ऐसे नहीं ऐसे होगा, तो अब ये कार टकराएगी या बचेगी? कार ना चलाने वाले के हाथ में तुम कार दोगे, कमेटी का इतना काम है, चंदा करेंगे हजरत अब आप जानो, सिया करो सफेद करो, सिया करोगे तो तुम खुद भुगतोगे, समझ रहे, खुद भुगतोगे, सफेद करोगे तो हम तुम्हारे साथ हैं। जी जी बेशक। ये आलम हजरत, कभी कभी ना किसी के पीछे नमाज पढ़ने का नंबर आता ना, यार मैं कहता हूं इसे अल्लाह का डर नहीं रहा, खौफ नहीं रहा। हजरत इतने जज्बे में पढ़ रहा था अलम शरीफ, इय्याक अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, और सब झूम रहे यार। मैंने कहा ले इसकी तो नमाज ही खत्म, नमाज खत्म। मैंने कहा यार, मैंने उनको बुलाया, मैंने कहा तुम मदरसे में पढ़े हो? बोले हजरत थोड़े दिन पहले। बोले आप कौन है? मैंने कहीं कहीं अपना नाम बताना पड़ता है, जी जी, कहीं कहीं बताना पड़ता है। फिर मैंने बताया मैं वो, तो बोले हाँ हजरत मैं थोड़े दिन पढ़ा। तो मैंने कहा इन लोगों की नमाज खराब क्यों कर रहे हो? एक की भी नमाज कबूल नहीं हुई, सारों की नमाज खत्म। तुम्हारे अलहमदी याद नहीं है सबल के, तुम्हें यही पता नहीं कहां खींचेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसे, क्यों? कमेटी वाले जो होते हैं ना वो अपनी मर्जी से इमाम रखते हैं। तुम्हारे मोहल्ले में अगर कोई आलिम हो, अच्छा आलिम, उसके पास उसको ले जाओ, हजरत हम इन्हें रखो, तुम ही हजरत हम इन्हें इमाम रखना चाहते, इनको चेक कर लो ये हमारे इमामत के लायक है या नहीं है, तो कभी भी तुम्हारी नमाजों में फर्क नहीं पड़ेगा। जी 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 बेशक, सुभान अल्लाह। क्योंकि तुमने ऐसा है जैसे कि अपनी कार के लिए ड्राइवर रख लिया, जी, और अगर ना चलाने वाले के हाथ में दो तो मरो। जी जी। लेकिन क्यों? अब तो सब ये, अच्छा मेरा बाप इतना मालदार था, उस गरीब का बेटा मौलवी बन गया, अब उसकी चलेगी, लो चलाओ तो जी, अब उसकी चलेगी। ये हालात मदरसों में हजरत, वजह क्या बताऊं? मैं बखुदा कह रहा हूं, हसद और उससे हट के बचा रहा हूं। अक्सर शायर इल्ला माशाल्लाह सानिया सालिसा पढ़ के, जिनकी आवाज अच्छी है, गानों के ढंग पे नाते पढ़ पढ़ के यूट्यूब पे आ गए और ये सब हो गए, और लोग समझ रहे हैं यही अल्लामा है, यही सब कुछ है, और ये इसका ये। अब उसे कोई पता नहीं है कि कहाँ कौन बैठा, कौन आलिम बैठ। वो पढ़े क्या? सालिसा तक पढ़ा, सानिया तक पढ़ा, वो पूरा मौलवी भी नहीं है, क्योंकि गलेबाज है, गानों की एक्टिंग करता है वो। और इन नौजवानों को वही चाहिए, कूले मटकाना, कूदना। अब तुम्हें क्या पता, मदरसे के बच्चों ने ना पढ़ाई छोड़ दी हजरत, बड़े बड़े अच्छे। क्यों? उन्हें मालूम है कि ये पढ़ा रहे हैं, रात को 11 बजे तक बदरुलूम में मुताला कर रहे हैं, समझे? अब इनको तो सदर साहब महीने में 15,000 रुपए दे रहे हैं, जी जी, और रात में जो एक शायर आया वो 30,000 ले गया एक ही रात में, और वो पढ़ा भी नहीं था, वो पढ़ा भी नहीं था। तो हमें पढ़ने की क्या जरूरत है? अब वो भी धोखा दे रहा मदरसे में रह के, बस कोने में बैठ के अब उसने शुरू कर दी अपनी। अब वही पढ़ पढ़ के फिर मौलाना बन गए, वो खतीब हो गए, वो खतीब हो गए, अब कुछ भी बोल देते। और वो निकला ना पाकिस्तान से, बस पाकिस्तानियों की सुन सुन के वो मुकर्रिर बन गए, इबारत पढ़नी आती नहीं। अब क्या होगा इस कौम का? नाअहलों के हाथ में दे दिया। ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, एक एक रुपये का तुमसे हिसाब होगा। ये मत कहना कि किसी आलिम ने नहीं कहा था। नहीं बच सकते हो जब तक मदरसे में क्वालिटी नहीं बनाओगे। तुम 30,000 मुझे एक रात में दे रहे हो, 50 मुझे दे रहे हो एक रात में, 10 मुझे एक रात में दे रहे हो, जबकि मैं, समझ रहे, मैं 1 घंटा बोल रहा हूं और मदरसे बदरुलूम में 7 घंटियां पढ़ाता था। पूछो इनसे, 7 घंटियां पढ़ाता था, और या 1 घंटे में, एक रात में इतना मिल रहा है, वहां पूरे महीने में नहीं मिलता था। तो याद रखो, बड़े बड़े मौलाना, बड़े बड़े आलिम, अच्छे अच्छे पढ़ने वाले फिसल गए हैं, इसके जिम्मेदार तुम हो। वरना मदरसे के मुदर्रिसीन की अगर तनख्वाह बढ़ाओगे तो यहां पे क्वालिटी पैदा हो जाए।
वाह वाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। मदरसे में क्वालिटी पैदा हो जाए, फिर जब क्वालिटी होगी वो इमाम जाएंगे। लगाने दो नारा, कोई बात नहीं है, लगाने दो, उसका ज़ौक शौक रहता है, मगर बेटा मौके पे लगाइए। अच्छा तवज्जो रखो मेरी तरफ। अब बताओ ये कौन करेगा? हम एक रात में, अच्छी बात है, ये भी करो वो भी करो सारे का, मगर किसी आलिम के हाथ में जरूर दे दियो। तुमने कार खरीद ली, अगर ड्राइवर नहीं रखा, मकान बना रहे हो, अगर इंजीनियर नहीं है तो तुम लैट्रिन कहीं बना दोगे और बावर्ची खाना कहीं बना दोगे। जी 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 जी। इंजीनियर, तुम्हारे दिल में ख्वाहिश है ना, तुम्हारे दिल हमें दीन का काम करना, जलसा करना है, दिल में ख्वाहिश है, तो तुम्हारे इलाके के जो आलिम है उन्हें दो एक को पकड़ो, अपनी मीटिंग लो कि हजरत हम ऐसे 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 जलसा करने का इरादा, हम इतना बजट इकट्ठा कर सकते हैं। अब बताइए कौम के लिए हमारे यहाँ कौन आलिम अच्छा रहेगा, किसको हम लाएं, कौन नात पढ़ने वाला अच्छा रहेगा, किसको हम लाएं, ये तुम्हारी जिम्मेदारी। अगर तुमने नहीं पूछा किसी आलिम से, खुद कर लिए तो बिगड़ जाओगे, जलसा भी बिगड़ जाएगा जैसे आजकल जलसे बिगड़ चुके हैं। बेशक। समझ रहे मेरी बात? वरना फिर कल को ये नहीं कहोगे कोई मौलाना बता के नहीं गया, कोई मौलाना बताकर, हजरत इतना इतना अच्छा आलिम 10-11 हजार रुपए बेचारा पड़ा, समझे? 10-11। जब मैं केरला से फारिग होकर गया, बेंगलोर में पढ़ा, उसके बाद मेरी 9,000 की तनख्वाह बदरुल उलूम में थी, फिर उसके बाद बढ़ती गई, ऐसी बात अलग है। अंदाजा लगाओ तो यार, मुझे ये दिख रहा है, इन्हें ये दिख रहा है, ये अनपढ़ आदमी, ये पढ़ा लिखा अवाम में ये छा रहा, क्योंकि ये अनपढ़ है, इसे डर तो है नहीं, इसे क्या करना, ऐसी आवाज अगर है, नात पढ़ रहे तो डर तो है नहीं कि गाना गा रहे हैं, नात पढ़ रहे हैं, सिर्फ बोल नात के हैं, बाकी पूरा खौल जो है वो सब गाने का ही है। और नौजवान जो है ना, वो भी मैंने ऐसे करते हुए देखा, ऐसे। हजरत सही बता रहे हो, बैठे बैठे गुस्सा था कि यार इन्होंने खत्म कर दिया। मैंने जो मिसाल दी ना, एक गिलास दूध में पानी बढ़ाते जाओ, अक्लमंद आदमी समझ जाएगा अब ये दूध नहीं रहा, चे जाए कि हम वो लगा ले। समझ रहे मेरी बात? ऐसा करो जैसे कमेटी वाले हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह जलसा हुआ, माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। जैसे अब गर्मी की छुट्टी में ना हजरत, जैसे गर्मी की छुट्टी होती है, गर्मी की छुट्टियों में, जाड़े की छुट्टियों में स्कूल के बच्चों की 1 महीना, 1.5 महीना, 2 महीने छुट्टी रहेगी, समझे? अब तुम चंदा तुमने कर लिया, या जो मालदार है पैसे इकट्ठे 1 लाख रुपए, तुमने 2 आलिम रख लिए 2 महीने में, समझे 25,000 रुपए महीने पे एक आलिम। तुम्हें स्कूल के बच्चों को इतना पढ़ाना है, इनके पास 1.5 महीना, हमें पता नहीं कैसे पढ़ाओगे। तुम्हें ये पढ़ाना है ताकि इन्हें हलाल हराम पता चल जाए, कुरान शरीफ पढ़ना सीख जाए, उर्दू पढ़ना सीख जाए।